बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। पहली बड़ी खबर तो यह है कि अफगानिस्तान के अंदर काबुल में पाकिस्तानी सफारत खाना बंद करने की खबर आ रही है। इसके लिए पाकिस्तानियों के लिए जो अफगानिस्तान में फंसे हुए हैं उनके लिए मुश्किलात शुरू हो गई हैं। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है, और वो खबर है कि पेशावर समेत यानी खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर कब्जे का बड़ा घनौना मनसूबा जो अफगान तालिबान है, अफगानिस्तान की हुकूमत है, उसका वो बेनकाब हुआ है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि एक और बड़ी खबर है कि पाकिस्तान को पंजशेर से एक बड़ी खुशखबरी मिल गई है, वो भी आप जान पाएंगे। और नाज़रीन, इस वक्त सरहद पर कशीदगी के हवाले से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आ रही हैं। पाकिस्तानी स्नाइपर्स ने पाकिस्तान की जानिब बढ़ने वाले 5 जो अफगान तालिबान जो इस वक्त किसी खास मकसद के लिए पाकिस्तान की जानिब बढ़ रहे थे, उनको जहन्नुम वासिल कर दिया। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सरहदों पर काफ़ी ज़्यादा कशीदगी पाई जा रही है। पहली बात तो ये कि अफगानिस्तान ने पाकिस्तान की पूरी जो पट्टी है, सरहदी पट्टी, उस पर तमाम के तमाम वसाइल जो हैं, अपनी पूरी की पूरी मशीनरी यानी जो उनके वसाइल हैं वो सारे के सारे उन्होंने इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान पर यह अटैक किया था। लेकिन पाकिस्तान ने उनको ऐसा सरप्राइज़ किया कि अब जो 23 चौकियाँ पाकिस्तान के पास मौजूद हैं वो उनको वापस ना करने का फैसला किया गया है कि ये चौकियां अफगानिस्तान को वापस नहीं करने की जाएंगी, बल्कि इसके दरमियान में एक बफर जोन जो है वो बनाया जाएगा, जिसके लिए मैं बार बार जिक्र कर रहा हूँ। ये बफर जोन पाकिस्तान के लिए बड़ा ज़रूरी है। ये अब जो सरहद है इसको मगरिब की तरफ धकेलना बड़ा ज़रूरी हो गया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अफगानिस्तान जो है इस वक्त किसकी शय पे इस कदर जो है वो पागलों की तरह पाकिस्तान के खिलाफ हमला आवर हुआ है। तो नाज़रीन, उसका आसान सा जवाब है कि वो है जवाब भारत। भारत चूँकि ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद बुरी तरह से बौखलाया हुआ था, वो ये समझ रहा था कि पाकिस्तान को मगरबी बॉर्डर से एंगेज करेंगे और मशरकी बॉर्डर से धावा बोलेंगे। लेकिन एक रात में पाकिस्तान ने सारी की सारी गेम ही पलट के रख दी। उनकी यूँ कह लीजिए कि सारी की सारी जो मेन लीडरशिप है उसको हिला के रख दिया है और उनके जितने भी सरकर्दा लीडर्स थे उनको जहन्नुम हासिल कर दिया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अफगानिस्तान की हुकूमत जो कि मुसलसल इस बात से इनकारी थी कि जी यहाँ पे तो दहशतगर्द हैं नहीं, तो अभी जो देवबंद के अंदर अमीर मुत्तकी खान ने विज़िट किया था, तो उसमें स्टेटमेंट आप ज़रा उनकी जो उनके सरबराह हैं उनकी वो ज़रा मुलाहिज़ा करें तो उन्होंने कहा जी अफ़गानिस्तान से दहशतगर्द जो है वो भारत में आते हैं, तो आज हमारी बात होगी कि आप वहाँ से नहीं आएंगे। मतलब ये किस चीज़ पे मोहर तस्दीक है कि जी भारत के अंदर भी दहशतगर्द वहाँ से आते थे। हालांकि भारत नाज़रीन उन सारे दहशतगर्दों को ट्रेनिंग भी देता है और भारत उनको जो है वो सारी की सारी मदद भी फराहम करता है, पैसा भी उनको देता है, सारा कुछ भारत ही कर रहा है। तो आप अंदाज़ा लगाइए ढिठाई की तहा है। हाँ, वो दहशतगर्द आते ज़रूर हैं लेकिन वो ट्रेनिंग के लिए आते हैं, हमले करने के लिए नहीं आते। तो एक तो ये नाज़रीन बात क्लियर हो गई कि अफ़गानिस्तान से जो दहशतगर्द है वो वहाँ ट्रेनिंग कैंप्स में जाते हैं। और दूसरी जानिब नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो एक बड़ा कल अहम जरगा जो है वो नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा के इलाके के अंदर हुआ है और उसमें जो बड़े बड़े जो पुरानी कबायली लोग हैं उन्होंने ये जरगा जो है मुनक़्क़िद किया और उन्होंने तमाम जो टीटीपी के दहशतगर्द हैं उनको इकट्ठा करके तो उन्होंने बुला के उनसे पूछा कि उन्हें कहा कि वो अपने इलाकों में वापस चले जाएं, अफ़गानिस्तान चले जाएं और हमें सुकून से जीने दें। जिस पर उन्होंने 2 बड़ी शर्तें रखी। एक बड़ी शर्त तो ये थी कि जी आप इस तरह करें कि हमें बिल्कुल जिस तरह से पहले आने जाने में हमें आसानी थी कि कोई हमें पूछ-गिछ नहीं होती थी, हम अपनी मर्ज़ी से जब चाहें अफ़गानिस्तान जा सकें और आ सकें, हमें ये जो है इजाज़त दे दी जाए। दूसरा ये कि ये जो इलाके हैं ख़ास तौर पे ये 2 बड़े और अहम तरीन अज़ला हैं जिसमें पेशावर तक इलाका शामिल है, तो उसमें ये है कि जी यहाँ पे पाकिस्तान का नहीं बल्कि अफ़गानिस्तान का कानून यहाँ पे लागू किया जाए, यानी मुकम्मल तौर पे इसको अफ़गानिस्तान की टेरिटरी। और यही नाज़रीन इनके दिमाग का खन्नास है जो अरसा दराज से इनके दिमाग के अंदर घुसा हुआ है।
اور اب وہ جو دماغ میں گھسا ہوا کسی اور راستے سے اب اس کو نکالا جا رہا ہے پاکستان کی جانب سے۔ تو ناظرین اس وقت جو انہوں نے پلاننگ کی ہوئی تھی، پلاننگ یہ تھی کہ افغانستان کی جو ٹی ٹی پی دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو انہوں نے پلان کے تحت پاکستان کے خلاف لانچ کیا تھا کہ ایک بڑا حملہ کریں گے، اور حملہ کر کے بہت بڑی تعداد میں، یہ ہزاروں کی تعداد میں پاکستان میں گھسا دیے جائیں گے، کیونکہ ابھی ریسنٹلی جو پاکستانی علاقوں کے اندر یہ موجود ہے بڑی تعداد ماری جا چکی ہے۔ تو باقی جو ان کی باقیات بچی ہیں ان کے حوالے سے انہوں نے کہا جی کہ چلو ان کو زیادہ سپورٹ فراہم کی جائے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جو ٹی ٹی پی ہے یہ اب بی ایل اے اور بی ایل ایف کے جو پھنسے ہوئے وہاں پہ دہشت گرد ہیں پہاڑوں میں، ان کو سپورٹ فراہم کرنے کے لیے ان کو لانچ کیا جا رہا ہے۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ سارے کا سارا آپس میں ان کا گٹھ جوڑ ہے، اور مقصد ایک ہی کہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کیا جائے۔ مکمل تفصیل سے میں بتا چکا ہوں کہ ان کے مقاصد کیا ہیں اس ایریے کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے۔ اس کے بعد ناظرین ایک تو بات کلیئر ہوگی کہ یہ ان علاقوں کے اوپر قبضہ کرنے کے لیے یہ گھنونا منصوبہ جو ہے وہ ترتیب دے رہے تھے، جس میں انہیں منہ کی کھانی پڑی ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین جو اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ کابل کے اندر پاکستانی سفارت خانہ بند کرنے کا افغان طالبان حکومت کی جانب سے فیصلہ کیا گیا۔ ناظرین اس وقت جو افغان طالبان ہیں وہ دو دھڑوں میں تقسیم ہو چکے ہیں۔ ایک یہ کہتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ بات چیت کی جائے اور پاکستان کے ساتھ معاملات کو سیدھا پترا کیا جائے، لیکن دوسری جانب جو ہے جو افغانستان کی دوسری قیادت ہے، جو کندھاری طالبان ہے ملا ہیبت اللہ اخوندزادہ کے زیر اثر، وہ کہہ رہے ہیں جی کہ نہیں، پاکستان کے خلاف جو ہے وہ جنگ کی جائے، مزید پاکستان کے اوپر حملے کیے جائیں۔ تو ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلی، شاید ان کو بھارت نے کوئی یقین دہانی کروائی ہوئی ہے، لیکن پاکستان اب میرے خیال میں زیادہ انتظار نہیں کرے گا۔ حملہ ان کی جانب سے اب کی بار ہوگا تو میرے خیال میں پاکستانی فوج جو ہے وہ آپ کو کابل میں کنٹرول سنبھالے ہوئے نظر آئے گی۔ اس وقت ناظرین جو پنشیر کے اندر احمد مسعود ہے، احمد شاہ مسعود کے بیٹے، انہوں نے کل ایک پیغام جاری کیا ہے جس میں انہوں نے مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس وقت افغانستان کی موجودہ جو طالبان حکومت ہے وہ خطے کے لیے، پورے آس پاس کے خطے کے ممالک کے لیے خطرہ بن چکی ہے، کیونکہ یہ دہشت گردوں کو مکمل طور پہ پناہ دے رہے ہیں، دہشت گردوں کو مکمل سہولت کاری دے رہے ہیں، اور ان کو لانچ کریں، یعنی لانچنگ پیڈ جو ہے وہ افغانستان دہشت گردوں کا بن چکا ہے، اور خصوصاً پاکستان کے لیے یہ بڑا خطرہ ہے۔ تو اس نے کہا جی کہ ہم جو ہے اس کے خلاف اب کارروائی جو ہے وہ شروع کرنے جا رہے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ افغانستان کے اندر پاکستان کا جاسوسی نیٹ ورک جو ہے وہ بہت زیادہ مضبوط ہے، اور اس جاسوسی نیٹ ورک کے ذریعے آنے والے دنوں کے اندر یہ جتنے بھی دہشت گرد ہیں جو مطلب آس پاس چھپے ہوئے ہیں، کیمپس کو تو نشانہ بنایا جا رہا ہے، لیکن جو آس پاس چھپے ہوئے ہیں ان کو اب نشانہ بنا کے مکمل طور پہ صفایا کرنے کی اس وقت مہم شروع ہو چکی ہے۔ اگلا جو سلسلہ ہے وہ اسی طرح سے ہوگا کہ ٹارگٹ کلنگ ان کی ہونی ہے۔ ابھی 2 دن پہلے آپ کو پتا ہے خوست بازار کے اندر جو سیف اللہ کمانڈر ہے یہ حافظ گل بہادر گروپ کا، اس کو جہنم حاصل کیا گیا، اور اب جو ہے وہ ناظرین وہاں پہ جو دہشت گرد مارے گئے ان کو جس قسم کا وی وی آئی پی قسم کا پروٹوکول افغان حکومت کی جانب سے دیا جا رہا ہے، اس پہ تو کسی قسم کی کوئی بات کیا اب ہم رہ نہیں جاتا کہ یہ آخر کر کیا رہے ہیں، ان کے پیچھے ان کی جو پرابلم ہے وہ کیا تھی۔ تو ناظرین یہ سارے کے سارے جو دہشت گرد ہیں یہ فلی فنڈڈ، فلی ٹرینڈ افغان طالبان، اور انہی کی جانب سے ان کو جو ہے وہ اسلحہ اور گولہ بارود بھی دیا جاتا تھا، اور ان کو جو وی آئی پی قسم کا پروٹوکول دیا جا رہا ہے ان کی لاشوں کو، اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بیسیکلی افغان طالبان ہی فساد کی جڑ ہیں، اور اب اس جڑ کو اکھاڑ پھینکنے کا وقت آ چکا ہے۔ اور اس وقت ناظرین اندر سے جو گروپس ہیں وہ پاکستان سے کہہ رہے ہیں جی کہ ہمیں ہیلپ آؤٹ کریں، تو ہم آپ کا کام کرتے ہیں، لیکن ناظرین پاکستان کو اس وقت کسی بھی گروپ کو، یعنی کوئی بھی افغانستان کے اندر حکومت آتی ہے تو خاص طور پہ جو ٹی ٹی پی یہ جو تحریک طالبان ہے، یعنی افغان طالبان جو ہیں وہ چاہے کوئی بھی ہو، ان کا چاہے کندھاری ہو چاہے کابلی ہو، یہ سارے کے سارے ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہیں، تو ان کو بالکل پاکستان کو سپورٹ کسی کو کرنا ہی نہیں چاہیے۔ صرف وہاں پہ ایک آزاد اور خود مختار جو حکومت ہے اس کو آنے میں ڈیفینیٹلی اس رجیم کا خاتمہ بڑا ضروری ہے جو اس وقت افغانستان پر قابض ہے، اور پاکستان نے اس کا اشارہ دے دیا کہ یہ اب نہیں رہے گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔